स्पेशल इश्तराक नईम सेस अकेडमी 88WB। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गपशप विद इब्रार के साथ मैं हूं आपका होस्ट इब्रार हुसैन और आप देख रहे हैं BBH 88 न्यूज़। नाज़रीन, आज मेरे प्रोग्राम में मेरे साथ जो शख्सियत हैं वो किसी भी किस्म के तारुफ के मोहताज नहीं, लेकिन रस्मी तौर पे मैं इनका तारुफ आपको करवाना चाहूँगा। इनका नाम है वाजिद अली। वाजिद अली का ताल्लुक जो है वो हेड ऑफ डिपार्टमेंट कंप्यूटर साइंस नाइम साइंस अकेडमी 88WB से। वेलकम करते हैं भाई साहब आपको अपने प्रोग्राम में। कैसे हैं आप? ठीक है वाजिद साहब, आज हम बात करेंगे स्पेशली जो है वो कैरियर काउंसलिंग के हवाले से, क्योंकि मोस्टली जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मैट्रिक के बाद बिल्कुल कंफ्यूज होते हैं, उन्हें नहीं पता चलता कि हमने मैट्रिक के बाद क्या करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि कैरियर काउंसलिंग होता क्या है। इब्रार भाई, कैरियर काउंसलिंग असल में एक एडवाइस, मशवरा या जिसको हम कह सकते हैं कि ये एक स्टूडेंट के लिए सपोर्ट होती है, जो स्टूडेंट को बताती है कि आपने मुस्तकबिल को कैसे बेहतर बनाना है। या जो कैरियर काउंसलर होता है वो अपने क्लाइंट को बताता है कि आप किस तरह से इस एडवाइस के ऊपर अमल करके अपने मुस्तकबिल को बेहतर बना सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। अच्छा, ये बताइएगा कि कैरियर काउंसलिंग जो है वो किस लेवल पे ज़रूरी होती है स्टूडेंट के लिए? कैरियर काउंसलिंग जो है उसका लेवल जो है मुख्तलिफ लोगों की नज़र में मुख्तलिफ है। जी, लेकिन मेरी राय के मुताबिक जो कैरियर काउंसलिंग है उसकी सबसे बेहतर स्टेज जो है वो एलिमेंट्री लेवल है, क्योंकि हमारा जो निज़ाम तालीम है उसके मुताबिक स्पेशलाइजेशन जो है वो एलिमेंट्री लेवल के बाद स्टार्ट हो जाती है। जैसा कि हम इंतखाब करते हैं कि किसी ने आर्ट्स ग्रुप में जाना है, या उसने कंप्यूटर साइंस ग्रुप में जाना है, या मेडिकल ग्रुप में जाना है, नॉन मेडिकल, तो हम जितना जल्दी अपने कैरियर काउंसलिंग कर लेंगे उतनी ही हमारे लिए वो ज़्यादा मुफीद होगी, क्योंकि जब आगे हम जाएंगे तो जितनी जल्दी कैरियर काउंसलिंग करेंगे उसके पास उतना ही साउंड नॉलेज होगा। जैसे बाल बच्चे होते हैं वो 9th में जो है वो बायोलॉजी रखते हैं और आगे जाके 10th में मैट्रिक के बाद जाके उनको ICS रखना पड़ जाता है, या फिर वो 9th 10th में जो है वो कंप्यूटर रख लेते हैं। आगे उनका इरादा बन जाता है कि अब हम उसमें बायोलॉजी पढ़ना चाहते हैं। तो जितनी जल्दी कैरियर काउंसलिंग करेंगे उतनी ही ज़्यादा मुफीद और उतना ही ज़्यादा उस शोबे से रिलेटेड उसके बाद साउंड नॉलेज होगा। वैसे अगर आम हम सोचें तो किसी भी लेवल पे अगर हम इस नतीजे पे पहुंच जाते हैं कि हमारे लिए ये शोबा जो है ये ज़्यादा मुनासिब या मौजू है, तो वहाँ पे भी जाके इंसान जो है वो अपने सही रास्ते पे जा सकता है। लेकिन जितनी जल्दी उसका इंतखाब करेंगे उतना ज़्यादा मुश्किल। अच्छा भाई साहब, ये बताइएगा कि कैरियर काउंसलिंग का फ़ायदा क्या होता है? सर, कैरियर काउंसलिंग का फ़ायदा ये होता है कि इंसान को एक डायरेक्शन मिलती है कि वो क्या करना चाहता है या उसको किस शोबे में आगे जाना चाहिए। जैसे देखें, बहुत सारे लोग जो हैं उनमें टैलेंट मौजूद होता है, लेकिन कैरियर काउंसलिंग ना होने की वजह से उनका टैलेंट जो है वो स्पॉइल हो जाता है। तो अगर उनको प्रॉपर कैरियर काउंसलिंग दे दी जाए तो वो अपनी सही सिमत में जाके आगे जो है वो अच्छा ग्रो कर सकते हैं या अच्छा आगे जो है वो मुस्तकबिल में बढ़ सकते हैं। जी वाजिद साहब, आपने बिल्कुल जो है वो सही कहा कि अगर इंसान को पता चल जाए कि मेरे अंदर स्किल्स जो है वो क्या है, तो उनको जांच ले इंसान, उनको देख ले, परख ले, तो उसके मुताबिक जो है वो उसी फील्ड को चुने और उसी के हवाले से जो है वो तालीम को जो है वो लेके चले, तो मेरे ख्याल फ्यूचर में जो है वो बेस्ट परफॉर्म कर सकता है। तो क्या लगता है आपको कि हमारी हुकूमत पाकिस्तान ने इस हवाले से कोई इक़दाम किए हैं? अगर नहीं किए तो उनको करने चाहिए या नहीं करने चाहिए? हुकूमत पाकिस्तान जो है वो इस बारे में इक़दाम तो कर रही है, लेकिन उनकी रेशो जो है अभी इतनी स्लो है कि उसके सही जो समरात हैं वो हमारे तक अभी तक जो है वो नहीं पहुंच रहे हैं। तो हुकूमत पाकिस्तान जो है उससे मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर हुकूमत पाकिस्तान चाहती है कि वो तेज़ी के साथ अपनी जो यंग जनरेशन है उसको आगे लेके जाना चाहती है, या पाकिस्तान जो है वो तेज़ी के साथ तरक्की करना चाहता है, तो उनको चाहिए कि लोकल लेवल पे या छोटे छोटे लेवल के ऊपर कैरियर काउंसलिंग सेंटर्स बनाए और उनको फाल करें, जो कि लोगों को बताएं
کہ کس طرح سے اپنے کیریئر کا انتخاب کر کے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ جس طرح سے باقی ڈپارٹمنٹس گورنمنٹ نے بنائے ہیں، اگر اسی طرح سے گورنمنٹ نے اس ڈپارٹمنٹ کے اوپر توجہ نہ دی تو پھر لوگ اسی طرح سے انتخاب کچھ کریں گے، صلاحیت کچھ ہوگی، اور وہ صحیح طور پر جو ہے وہ آگے اپنا فیوچر یا مستقبل یا اس کو بہتر نہیں بنا سکیں گے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ لوکل لیول تک ان ڈپارٹمنٹس کو پھیلائیں اور اس سے جو ہے وہ ورک جو ہے وہ لیں، تو یہ بہتر ثابت ہوگی۔ بالکل، بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے۔ اگر لوکل لیول پہ اس کو کرتے ہیں تو ہر بندہ اس سے جو ہے وہ مستفید ہوتا ہے، تو اس کا فیوچر جو ہے وہ کافی حد تک سیو ہو سکتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس کے والدین کے لیے اس حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اسٹوڈنٹس کے والدین کے لیے اور اسٹوڈنٹس کے لیے میرا یہ مشورہ ہے کہ اپنا خود ایک تو اپنی خود ججمنٹ کریں کہ ان کے لیے کیا بہتر ہے۔ یہ مت سوچیں کہ گاؤں میں کوئی پڑھ کے ڈاکٹر بن گیا ہے تو سارا گاؤں جو ہے وہ ڈاکٹر بننے کی کوشش کرے، یا اگر کوئی انجینئر بن گیا ہے تو سارے لوگ انجینئر بننے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں مختلف صلاحیتیں رکھی ہیں، آپ لوگوں نے اس چیز کو پہچاننا ہے کہ میرے بیچ میں کون سی صلاحیت ہے جس سے میں فائدہ اٹھا سکتا ہوں۔ اگر آپ لوگ دوسروں کو دیکھ کر اور ان کے نقشے قدم پہ چلنے کی کوشش کریں گے، ہو سکتا ہے ان میں وہ صلاحیت ہو لیکن ہمارے بیچ میں وہ صلاحیت نہ ہو جس کو ہم اویل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس اور والدین کے لیے میرا مشورہ ہے کہ اس چیز کو پہچانیں جو ان کے لیے بنے، یا اس سبجیکٹ یا اس شعبے کا انتخاب کریں جو ان کے لیے بنے، تو اس طرح سے وہ اس سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر وہ لوگوں کو دیکھ کر فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے تو یقیناً یہ ان کے لیے مستقبل میں ناکامی کا ہے۔ جی بھائی صاحب، آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ وہ دوسروں کو دیکھتے ہوئے، جسے کہنے کا بڑی مشہور مثال ہے بیٹا جسے کہتے ہیں، تو اگر دوسروں کو دیکھ کر آپ بھی اسی سمت چل پڑیں گے، آپ پڑھ لیں گے، اچھے نمبر تو لے لیں گے، لیکن اس فیلڈ میں صحیح طریقے سے جو ہے وہ فیوچر میں بہتر پرفارم آپ نہیں کر سکتے۔ تو یہاں پہ ایک اور بات بھی میں کوٹ کرنا چاہوں گا کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو پڑھ لکھ لیتے ہیں، زیادہ سے زیادہ نمبر لے لیتے ہیں، لیکن وہ مستقبل میں بہتر پرفارم نہیں کر پاتے، لیکن یا وہ اپنا مقصد وہ حاصل نہیں کر سکتے۔ تو اس کے لیے بہتر طریقے یہ ہے کہ آپ کو اپنی لائف میں ایک گول سیٹ کرنا ہوگا، اور گول وہ سیٹ کرنا ہوگا جو آپ اچیو کر سکتے ہیں، وہ اٹینیبل ہو، ٹائم باؤنڈ ہو، مطلب کہ اس میں ٹائم کاؤنٹ ہو کہ آپ نے 2 سال بعد یا 5 سال بعد اس مقصد کو حاصل کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کو پلان جو ہے وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور پلان کے حوالے سے اگر میں بتاؤں تو پلان اے اور پلان بی دونوں آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ اگر پلان اے پہ آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں تو خدا نہ خاصہ کسی وجہ سے آپ اس کو بہتر پرفارم نہیں کر پاتے یا مشکل پیش آتی ہے تو فوراً سے آپ پلان بی پہ امپلیمنٹ کر کے اس مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ ابراہیم حسین کو دیجیے اجازت۔ آج میرے پروگرام میں میرے ساتھ جو گیسٹ تھے، تعلیم کے حوالے سے کافی گہرا ان کا تعلق ہے، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کمپیوٹر سائنس 9 سیس اکیڈمی 88 WB کے ہیڈ ہیں واجد علی صاحب، جو میرے ساتھ موجود تھے۔ تو اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ ابراہیم حسین کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ان کا بھی خیال رکھیے گا جن کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں ہے۔ اس طرح کے رنگ برنگے پروگرام ہم آپ کے لیے لے کے آتے رہیں گے، لیکن بدلے میں آپ کو اپنا پیار اور دعائیں ہمیں دیتے رہنا ہوگا۔ دیکھتے رہیے BBN 88 نیوز۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ پاکستان زندہ باد۔